सजिटेरियस बुर्ज कॉस 21 अगस्त से 21 सितंबर। सूरज ग्रहण 12 अगस्त का गुजर चुका, चांद ग्रहण 28 अगस्त का आने वाला। बुर्ज कॉस वालों के ऊपर क्या असर पड़ेगा? आपकी मेहनत रंग लाएगी कि नहीं रंग लाएगी? और नेगेटिविटी होगी दूर, रूहानियत में होगा एक बड़ा इजाफा और बड़ी पॉजिटिव तब्दीली होने जा रही है। आपका ऑनलाइन इस्तिखारा होगा इसी वीडियो में, जिसमें आप सोचेंगे एक क्वेश्चन और उसका जवाब हाँ में होगा या ना में, वो भी आपको बताई जाएगी। टैरो कार्ड रीडिंग डायरेक्ट और पढ़ने का 3 दिन का मुजर्रब अमल भी बताया जाएगा इसी वीडियो में, जिसके करने से आपकी नेगेटिविटी दूर होगी, आपकी हाजात पूरी होंगी। और खास इसमें आजम आपके लिए, वो इसमें आजम जिसकी बरकत से आपकी दुआएं होंगी कबूल। और मून और सन मैसेज सब कुछ इसी वीडियो में। वीडियो को सुनना है और फायदा उठाने के लिए, खुद भी फायदा उठाएं और दूसरों को भी फायदा पहुंचाने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी करना है। सजिटेरियस बुर्ज कॉस 21 अगस्त से 21 सितंबर। ये वीडियो इस हवाले से बताई जा रही है कि 12 अगस्त का सूरज ग्रहण, इसके 40 दिन के बाद के इफेक्ट कैसे रहेंगे। लेकिन ये एनर्जी हमने निकाली है 21 अगस्त से 21 सितंबर तक की, क्योंकि दरमियान में चांद ग्रहण की एनर्जी भी है जो कि 28 अगस्त को लगेगा। और इसके असरात क्या मुरतब होंगे। सजिटेरियस बुर्ज कॉस की एनर्जी की मैं बात करूं तो आप काफी हद तक अपने मामलात के ऊपर नजर रख के बैठे हुए हैं। आपकी नेगेटिविटी दूर भी होने जा रही है और जब काफी हद तक नेगेटिविटी दूर होंगे तो फिर चीजें बेहतरी की तरफ भी जाएंगी। आपकी रूहानियत भी बढ़ेगी, आपके काम भी बढ़ेंगे और एक बड़ा चेंज भी रहेगा। सबसे पहले बात करते हैं जी आप लोगों की स्टोरी ऑफ द 21 अगस्त से 21 सितंबर। स्टोरी क्या रहेगी तो देखते हैं जनाब सजिटेरियस वालों की स्टोरी क्या रहेगी आने वाले वक्त में। एस ऑफ कप, इसका मतलब है कि आपको कामयाबियां मिलेंगी, माली तरक्की मिलेगी और बिलाशुबा आप काम कर रहे हैं और प्रेशर भी है आपके ऊपर, कहीं ना कहीं आप डबल माइंडेड भी हैं। माली मामला से मुतल्लिका अपने बड़ों और बुजुर्गों के फैसले को फौकियत दें। अपने आप से भी फाइट है, कुछ मामलात में चेंज है और कामों में भरमार भी रहेगी। आप लोगों की एनर्जी निकालते जाएं तो सबसे पहले बात करते हैं आप लोगों के कैरियर के ऊपर। तो देखते हैं जी सजिटेरियस बुर्ज कॉस 21 अगस्त से 21 सितंबर। आप लोगों के जो लोग जॉब करते हैं कि उनके मामलात कैसे रहेंगे। तो जॉब वालों की जो एनर्जी है वो है तो बड़ी जबरदस्त बेहतरीन, और मैं समझता हूं कि यहाँ पे अगर आप जॉब के हवाले से आउट ऑफ कंट्री अप्लाई करना चाहते हैं तो जरूर करें। जॉब में आपकी अहमियत बढ़ जाएगी, आपको तरक्की मिल सकती है, आपके राब्ते बड़े जबरदस्त होंगे, आपको अपने जॉब के हवाले से कहीं भेजा भी जा सकता है अपने मामलात को बेहतर करने के लिए और पोजीशन मजबूत रहेगी। अब आपके बिजनेस की बात करते हैं तो बिजनेस कैसा रहेगा। तो बिजनेस के मामलात जो है सजिटेरियस बुर्ज कॉस वालों के लिए कोई एक बड़ी ऑफर आ सकती है। ये ऑफर आपके कामों से मुतल्लिका होगा, लेकिन इससे मुतल्लिका कुछ रुकावटें भी रहेंगी। ये रुकावटें कुछ इस हवाले से हैं कि इसमें आपको अपनी सोच विचार को पॉजिटिव रख के देखना पड़ेगा कि कहाँ चीजें बेहतर होनी है और किस तरह इसको बेहतर किया जा सकता है, और आप इसको बेहतर कर भी लेंगे और अपॉर्चुनिटीज बिल्कुल आपके बिजनेस से मुतल्लिका आएगी और बड़ी अच्छी आएगी। मैरिज और रिलेशन, जिनकी शादी नहीं हुई उनका रिलेशन अपने सोलमेट से मुतल्लिका कैसा रहेगा। तो रिलेशन उनका इतना अच्छा नहीं रहेगा, उनको प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है, एनर्जी डाउन है, कुछ बातें माइंड में एक दूसरे की बारे में चल रही हैं। जब तक वो कंफ्यूजन दूर नहीं होगी तब तक मामला बेहतर नहीं होंगे। और जिनकी शादी हो चुकी है, जिन जो है लोगों की, तो उनकी एनर्जी कैसी रहेगी? उनकी एनर्जी बहुत जबरदस्त रहेगी। उनके रिलेशन में अगर कुछ प्रॉब्लम थी तो वो प्रॉब्लम काफी हद तक दूर हो जाएगी और उनको फायदा भी मिलेगा। अब जिनकी एनर्जी डिस्टर्ब है वो यहाँ पे एक पढ़ाई कर सकते हैं, या अल्लाहु या वदूदु, ये 119 मरतबा पढ़ के 3 दिन का मुजर्रब अमल करके अपनी एनर्जी को बूस्ट भी कर सकते हैं। लेकिन पढ़ने से पहले मैसेज जरूर करें कि हम ये अमल करना चाहते हैं। तुलबा तालिबात के एजुकेशन के मामला कैसे रहेंगे। तो 21 अगस्त से 21 सितंबर सूरज ग्रहण के बाद की एनर्जी
انرجی میں طلبہ طالبات کے لیے تعلیمی معاملات میں پرابلم کا سامنا کچھ کرنا پڑ رہا تھا اور پڑ رہا ہے. یہاں پہ آپ کو اگر کچھ بہتر کرنا ہے، بیلنس کرنا ہے اپنے تعلیمی معاملات کو، تو اپنے ڈٹرمن اور اپنے جذبے کو ہائی کرنا ہے. اوورآل اتنی اچھی انرجی نہیں ہے طلبہ طالبات کی تعلیمی معاملات سے متعلقہ. ہیلتھ کیسی رہے گی آپ لوگوں کی؟ تو صحت کے معاملات جو ہیں وہ بڑے بہتر ہونے کی طرف جا رہے ہیں. یہاں پہ میں آپ کو مشورہ دوں گا کہ واک ضرور کریں. جتنا آپ واک کریں گے، جتنا آپ اپنی صحت کا خیال کریں گے، اتنا ہی بہتر آپ کا معاملہ صحت کا رہے گا. اگر میں یہاں پہ بات کروں ٹریولنگ کی، تو ٹریولنگ کرنا چاہیے کہ نہیں؟ تو ٹریولنگ سے متعلقہ آپ کو پرابلم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آپ کے ٹریولنگ کے معاملات میں رکاوٹیں رہیں گی. اور جناب یہاں پہ بات کریں کہ آپ کو کیا نہیں کرنا، تو کیا نہیں کرنا، یہاں پہ اپنی باتوں کو اپنے تک رکھنا ہے. اپنے کیریئر میں اگر بڑی پلاننگ کرنی ہے تو محبت اور پیار سے چیزوں کو بہتر کریں، اس سے آپ کو ہوگا بڑا فائدہ. آپ لوگوں کو مون میسج کیا دے رہا ہے؟ تو مون میسج دے رہا ہے کہ انرجی، توانائی زور پکڑ رہی ہے. یہ انرجی کس حوالے سے زور پکڑ رہی ہے؟ یہ انرجی آپ کی روحانیت کے حوالے سے زور پکڑ رہی ہے. آپ اپنے کیریئر بائی اسٹیٹ فارورڈ ہیں، اپرچونٹیز بھی بڑھ رہی ہیں اور کاموں میں مدد بھی رہے گی. آپ کو سن میسج کیا دے رہا ہے؟ جی سن میسج دے رہا ہے لیٹ گو، آگے بڑھیں، ہمت کریں اور بڑا سوچیں. اس سے آپ کو بڑے فائدے ملیں گے. آپ لوگوں کو کیا پڑھنا چاہیے؟ تو 21 اگست سے 21 سپٹمبر جو پڑھائی ہے وہ آپ کے معاملات اور کاموں سے متعلقہ تاکہ بڑی مدد آئے. تو پڑھائی ہے جناب سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ اللہ اکبر 119 مرتبہ 3 دن عمل کریں اپنی ظاہری اور روحانی رکاوٹیں دور کرنے کی نیت سے. اس سے آپ کے معاملات میں بڑی زبردست قسم کی انرجی اور مدد آنا شروع ہو جائے گی. جو لوگ یہ عمل کریں وہ میسج ضرور کریں. تو جناب آ گیا وہ لمحہ جس کا آپ کو تھا انتظار. 21 اگست سے 21 سپٹمبر کے درمیان اگر آپ کوئی بڑا کام کرنا چاہتے ہیں، کوئی کام سوچ رہے ہیں، سیجیٹیریس برج قوس والے، تو آپ کو وہ کام کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے؟ آپ لوگ 11 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سوچ لیں، پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے یہ پڑھنا ہے اور اپنے کام کو سوچ کے کہ یہ کام آپ کا ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو اس میں آپ کو کویسچن جو آپ کریں گے تو ٹیرو کارڈ سے آپ کا جواب کیا آتا ہے، تو جو آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں اس میں آپ کا آنسر 3 کارڈ کی انرجی سے نکالتے ہیں تو کیا آتا ہے. تو جناب اس میں جواب آپ کو ہے ہاں کا. اگر آپ کچھ بڑا کام کرنا چاہ رہے ہیں اس میں آپ کو ورکنگ کرنی پڑے گی، کام کرنا پڑے گا، کچھ وقت لگے گا، لیکن خوشیاں آپ کو ملیں گی، کامیابیاں آپ کو ملے گی. اور جناب میں ایک بات آپ کے لیے سیجیٹیریس برج قوس والوں کے لیے کہوں گا کہ آپ کا لوہے مشتری بنتا ہے اگر آپ کے کاموں میں رکاوٹ آ رہی ہے. بعض کا سورج گرہن کی انرجی ہے، بعض کا جو ہے چاند گرہن کی انرجی ہوتی ہے. تو آپ لوہے مشتری اگر اپنے پاس رکھیں گے اس سے آپ کی زندگی میں ڈھیروں کامیابیاں ملیں گی. ہم سے بھی حاصل کر سکتے ہیں. اور اگر نہیں آپ یہ رکھ سکتے تو آپ کم از کم جیم سٹون فیروزہ اور حجر القمر اپنے پاس ضرور رکھیں، جس سے آپ کی انرجی بوسٹ ہوگی اور کامیابی ملے گی. اور جو لوگ پڑھائی یا عمل کریں وہ میسج ضرور کریں تاکہ آپ کے کاموں کی رکاوٹیں دور ہوں اور اللہ کی مدد و نصرت بھی آپ کو ملے.